अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर नदीम फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके अहले खाना भी। चलिए अब कुछ मज़ीद अपडेट्स हैं उनके मुताबिक देखते हैं, क्योंकि आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। सुबह 8 बजे सुप्रीम कोर्ट खुल जाएगी और हमारी जो टीम के लोग हैं वहाँ पर मौजूद होंगे। लिहाजा आपको जितनी भी अपडेट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो भी आगे फर्दर फैसला आता है या आगे डेट होती है या स्टेप बाय स्टेप क्या कहा जाता है, वो तमाम इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जाएगी। आप इन टच रहिएगा। कल जो अब तक के हालात हैं उसके मुताबिक आपको बता देते हैं कि अभी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं आज के दिन। इमरान खान साहब की हुई है, उसके अलावा चौधरी शुजात साहब की हुई है, चौधरी परवेज़ इलाही साहब की हुई है, मौलाना फजल रहमान साहब की हुई है। तो हर किसी ने अपने अपने हद में रहते जुवेद लतीफ़ साहब की हुई है, अता तारर साहब की हुई है और इस तरह जो से है जिन्होंने भी की हैं, सब ने अपनी अपनी जो से हैं, आप ये कह लें कि फेवर की बातें की हैं, अपने जो उन्हें पसंद थी, जो वो चाहते थे और जो अपने मैसेज कन्वे करना चाहते थे वो बताए गए हैं। क्योंकि इन सब में एक चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट थी, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही था कि जी फुल कोर्ट का होगा फैसला तो हम मानेंगे। हमने अब ये 3 जजेस वाला या ये जो है इस तरह के कोई फ़ैसला नहीं मानना, क्योंकि फुल कोर्ट बनाई जाए। क्योंकि ये आइन का है, मुतलका केस है, लिहाजा इसको क्लियर कट बताया जाए कि कौन जो सा है वो मुनहरफ वोटों के बारे में और पार्टी क़यादत कौन सी होगी, यानी कि पार्लिमानी होगी या जो पार्टी लीडर होता है वो करेगा इस मामले को का तयन। जो भी इन्हाफ करेंगे मेंबरान के बारे में या वोट के बारे में ब्रीफिंग दी जाएगी कि किसको वोट डालना है। तो इन सब मामलात पे आज सुबह सुप्रीम कोर्ट में स्टार्ट हो जाएगा 8 बजे। उसके लिए सख्त हिफाजती इंतजाम किए जा रहे हैं और आम आदमी का दाखिला जो सा है रेड जोन में बंद कर दिया गया है। अब तक दफ़ा 144 लगा दी गई है। जहाँ पे भी कुछ लोग इकट्ठे होंगे उसके तहत उस लिहाज से कि लोग इकट्ठे होने ना पाएँ, सख्त सिक्योरिटी मैनेज की गई है। जस्ट जो से हैं वो सियासतदान आएंगे और उसके बाद जो उनसे हैं वकील होंगे, उनको आने की इजाज़त होगी, सियासतदानों को आने की इजाज़त होगी, मीडिया के जो हैं वो कार्ड के हमरा आएंगे, मीडिया के भी उन नुमाइंदगान को जाने की इजाज़त होगी जिनको के पास कार्ड होंगे, उसका अपने ड्यूटी कार्ड होंगे। उसके अलावा जो उनसे हैं तमाम आम अफराद का दाखिला प्रोहिबिटेड कर दिया गया है, ममनुआ कर दिया गया है। लिहाजा अब चलें आगे। तो जो सबसे बड़ा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का था कि फुल कोर्ट इस बात का फैसला करे कि आया पार्टी लीडर जो सा है वो जो मेंबरान है उसको गाइडलाइन देगा या पार्लिमानी लीडर देगा। अब यहाँ पर जो बात है इसमें 3 चीज़ें बड़ी इम्पोर्टेंट हैं। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि फ़ैसले के बारे में जो कोर्ट ने देखना है उसमें 3 चीज़ें बड़ी अहमियत हैं। नंबर 1 जो सा है 63 आर्टिकल, उसकी बारे में कि उसमें क्या कहा गया है, लेकिन 63 आर्टिकल में कहीं पर भी जो सा है वो पार्लिमानी लीडर का लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ, सिर्फ पार्टी लीडर का लिखा गया है। लिहाजा इस चीज़ को भी देखा जाएगा। उसके बाद आगे जो सा है वो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग का मामला है, उसको भी देखा जाएगा। उसके अलावा जो सा है जो अपीलेंट है जिसने अपील की हुई है उसका मौक़िफ़ भी सुना जाएगा। ये सारी चीज़ें जो सी हैं उसके बाद फिर अदालत का एक फ़ैसला है, उसको देखा जाएगा कि वो क्या था फ़ैसला जिसकी रूह में जिसको मद्देनज़र रखते हुए डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी। तो ये सब बातें हैं कल के लिए। लेकिन जो अब तक की ख़बरें हैं उनके मुताबिक जो सा है चौधरी शुजात साहब ने भी अपनी वीडियो जो शेयर की है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस
آپ کہہ لیں یا اپنے جو بیان ہے وہ ویڈیو کے تھرو شیئر کیا، اس میں انہوں نے کلیئر بتایا ہے کہ کس وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ، یہ قدم اٹھایا، اور وہ چاہتے تھے کہ ملکی سیاست میں جو سا ہے وہ بھونچال آ رہا ہے وہ رک جائے، جو طوفان اٹھا ہوا ہے اس کو انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ ٹھہر جائے، تاکہ عوام تک سستی چیزیں اور باقی جو ہے جو فائدے ہیں وہ عوام تک پہنچائے جائیں، جو سیاستدان کے جو ثمرات ہوتے ہیں محنت کے وہ عوام تک پہنچے جائیں، تاکہ اکانومی جو سی ہے اپنی شیپ میں آئے، عدم استحکام ختم ہو۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے فیصلہ کیا۔ اس کے بعد چودھری شجاعت کے بعد جو سا ہے وہ آگے چلیں، چودھری پرویز الہی صاحب کی بھی آئی ہے، انہوں نے بھی یہی کہا ہے۔ چودھری پرویز الہی صاحب نے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی عدالت اس پہ کل فیصلہ کرے۔ عمران خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ کل کا فیصلہ ہم دیکھیں گے، فیصلے کے مطابق چلیں گے۔ اور الیکشن کمیشن کا عمران خان صاحب نے ذکر کیا ہے، اور اوورسیز ووٹرز کا ذکر کیا ہے، اور نیب کا ذکر کیا ہے کہ ہم ان تینوں کے بارے میں سپریم کورٹ میں جائیں گے، ان کو چیلنج کریں گے، ان تینوں کو جو اس گورنمنٹ نے اقدام اٹھائے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، نیب کے بارے میں اور اوورسیز ووٹر کے بارے میں۔ اور اس کے بعد جو سا ہے آگے چلیں تو اب تک جو سی ہے جو سا پنجاب کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو پنجاب میں جو چیف منسٹر صاحب ہیں اپنا حمزہ شہباز صاحب، انہوں نے جو سا ہے وہ مینج کیا ہے۔ ابھی کابینہ نے جو سا ان کی حلف اٹھایا ہے، اس جو ان سے ہیں گورنر پنجاب ولی الرحمان صاحب، انہوں نے حلف لیا ہے، اور اس حلف کے مطابق میں جتنے ممبران تھے وہ 61 تھے ٹوٹل، جن میں سے 41 وزراء تھے، اور باقی جو مشیر وغیرہ تھے ایڈوائزر اور مشیر، انہوں نے حلف اٹھایا ہے۔ ٹوٹل یہ 61 لوگ ہیں، 61 رکنی کابینہ نے اس وقت اٹھا لیا ہے حلف، یہ بھی دیکھا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو سا ہے پھر جو لاہور سپریم کورٹ رجسٹری نے انہیں بلایا تھا، ڈپٹی اسپیکر صاحب کو اور حمزہ صاحب کو، چیف منسٹر صاحب کو، یہ نہیں گئے، یہ بھی دیکھا جائے گا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں توہین عدالت کے زمرے میں بھی آتی ہیں۔ کل کا دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے، لیکن اس کا ممکنہ فیصلہ یہی ہے جو میری نظر میں اب تک آ رہا ہے، کہ جو حمزہ شہباز شریف ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون ہے، وہ اس مقدمے کو جیت جائے گی، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کیونکہ جتنے بھی اقدامات ہیں وہ جو اٹھائے گئے وہ سپریم کورٹ کے پہلے کے فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے اٹھائے گئے۔ اس لیے اول تو اس چیز میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے تھا ادارے کو، سپریم کورٹ کو ایک مقدس ادارہ ہے، لیکن کیونکہ وہ قانون بنانے کا کام پارلیمنٹ کا ہی ہے، آئین شکنی یا آئین بنانے کا کام سب کچھ پارلیمنٹ ہی کرتی ہے۔ چلیے اب جو سا ہے صبح کو دیکھا جائے گا، لیکن جو رزلٹ ہے، جو فیصلہ ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے حق میں آئے گا۔ اگر نہ آیا تو پھر آپ یہی سمجھیں کہ عدالت زیادہ سے زیادہ یہ کرے گی کہ الیکشن کی طرف کا فیصلہ دے گی، تاکہ دوبارہ دونوں پارٹیاں فل فلیج الیکشن میں چلی جائیں، اور کسی قسم کا اداروں میں ٹکراؤ نہ ہو، سیاستدانوں میں ٹکراؤ نہ ہو۔ تو اب انشاءاللہ العزیز اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے مزید اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔